महंगी बिजली, फैक्ट्रियां बंदिश के दहाने पर फैसल आबाद की ताजिर बरादरी बिजली की बढ़ती कीमतों पर बरहम। एक हफ्ते में बिजली की कीमत में 2 बार इजाफा मुस्तरद। एनर्जी के मुतबादिल ज़राए तलाश करने पर जोर दिया जाने लगा। फैसलाबाद में फैक्ट्रियां बंदिश के दहाने पर पहुंच गई। ताजिर बरादरी परेशान, कहते हैं एक हफ्ते में बिजली की कीमतों में 2 बार इजाफा किया गया। पहले 3 रुपए 40 पैसे और फिर 1 रुपए 71 पैसे फी यूनिट बढ़ा दिया गया, जो हमारे कारोबार के लिए जहर कातिल है। सदर एम्ब्रॉयडरी एसोसिएशन राना अब्दुल गफूर ने कहा कि महंगी बिजली से फैक्ट्रियों को ताले लग जाएंगे। हम मशीनें बेचकर फैक्ट्रियों के बिल अदा करने पर मजबूर हैं। हुकूमत सोलर पर भी सब्सिडी या कर्ज फराहम नहीं कर रही। अवाम को पत्थरों के दौर में धकेला जा रहा है। हमें अब एनर्जी के मुतबादिल जराए तलाश करना होंगे। बिजली का था ये हमारी प्रोडक्शन, अगर कास्ट हम निकालते थे उसका 25% बनता था, अब ये उसका 40% हो गया। 17 रुपये कभी किसी दौर में यूनिट हुआ था, अब तकरीबन 70 रुपये यूनिट आ गया है। 70 रुपये यूनिट के साथ काम करना, और आए दिन बिजली का रेट इतनी तेज़ी से ये बढ़ा रहे हैं कि हमें समझ नहीं लग रही। फैसलाबाद की सनत दीगर अजला के लाखों अफराद को रोजगार मुहैया करने के साथ टैक्स आमदन के जराए कौमी माशियत में भी अहम किरदार अदा करती हैं। इसके बावजूद ताजरों को हुकूमती रिलीफ मैसर नहीं। कैमरा टीम के साथ शराज भट्ट, सिटी 41 फैसलाबाद। गिरता हुआ डॉलर, मजबूत होता रुपया, डॉलर की कदर में इजाफे पर कीमतें बढ़ाने वाली कंपनियां गिरावट पर काबू। डीलर ने कारसाज कंपनियों से कीमतें कम करने का मुतालबा कर दिया। पाकिस्तान में गुज़िश्ता एक साल में कारों की कीमतों में काफी तेजी से इजाफा देखा गया। ताहम अब एक माह से रुपए के मुकाबले डॉलर की कीमत में मुसलसल कमी हो रही है, जिसकी वजह से डीलर्स ने कारसाज कंपनियों से कीमतें कम करने का मुतालबा किया है। कार डीलर शाहिद मलही का कहना था कि अगर डॉलर 2 रुपए भी बढ़ जाए तो कंपनियां अगले दिन ही कीमतें बढ़ा देती हैं, जबकि अब डॉलर एक माह से सस्ता हो रहा है। इस पर कारसाज कंपनियां खामोश क्यों हैं? शाहिद मलही ने मजीद कहा कि पहले हम एक महीने में 12 गाड़ियां फरोख्त कर लेते थे, अब एक माह में एक गाड़ी सेल हो जाना भी गनीमत है। डॉलर बढ़ता है तो प्राइसेस फौरी सारी कंपनियां बढ़ा देती हैं, ठीक है, और फॉरवर्ड गेयर लग जाता है प्राइसेस को। लेकिन जब डॉलर, अब देखें लास्ट 1 और 2 वीक से डॉलर जो है वो 40-50 रुपए सस्ता हुआ है, तो उस हिसाब से प्राइसेस जो हैं वो रिवर्स नहीं हो रही, ठीक है। जो कस्टमर है वो अनसर्टेनिटी में है, मार्केट्स वीरान पड़ी हैं। आप देखें ये सामने 40-50 शोरूम है, कोई परचेजिंग नहीं है। अनसर्टेनिटी है कि शायद कंपनियां प्राइसेस डाउन कर देंगी, उसके बाद सेलिंग परचेजिंग नहीं हो रही, ठीक है। पहले हम 1 मंथ में 10-12 यूनिट सेल करते थे, अभी एवरेज जो है वो महीने में कभी शायद एक आध गाड़ी जो है वो सेल होती है। कारसाज कंपनी किया लकी मोटर्स ने अपनी गाड़ियों की कीमतों में मामूली कमी की है, जबकि बाकी तमाम कंपनियां खामोश हैं। हुकूमती इदारों को नोटिस लेना चाहिए। कैमरा टीम के साथ शराज भट्ट, सिटी 41 फैसलाबाद। इतवार बाजार में भी महंगाई का तूफान। मुख्तलिफ स्टॉल्स तो लग गए मगर गाहक न होने के बराबर। शहरी महंगाई से परेशान तो दुकानदार भी गाहक न आने पर मायूस है। महंगाई ने इतवार बाजारों को भी लपेट में ले लिया। फैसलाबाद के इतवार बाजारों में रश मामूल से कम हो गया। रिहायशाही चौक में कायम इतवार बाजार में स्टॉल्स तो लग गए मगर गाहक ना होने के बराबर। शहरी परेशान, बोले महंगाई दिन ब दिन बढ़ती जा रही है, जबकि आमदन कम है, कैसे गुजारा करें। राशन का तो कोई हाल ही कोई नहीं है। महंगाई ने लक तोड़े हुए आ, बच्चे खाने वाले भुखे रो रहे आ। घी महंगा, आटा महंगा, दालें महंगी, क्या ले हम। दूसरा मैंने रेहड़ी लगाई हुई है, उधर 10 रुपए कमाती नहीं हूँ तो 5 की बचत कैसे होगी। दुकानदार भी गाहक न आने पे मायूस, बोले महंगाई ने सस्ते बाजारों को भी नहीं छोड़ा। सुबह से बैठे हैं, गाहकी कम है, कारोबार बंद हो रहे हैं। कोई महंगाई इधर देख लें, करेले पूछ लें 200 रुपए किलो, गोभी पूछ लें 150 रुपए, कोई 100 रुपए से कम सब्जी कोई नहीं है। बाजार का कोई फायदा नहीं है लगाने का, यहाँ लड़ाई झगड़े बहुत ज्यादा होते हैं और बता 400-400 500 रुपया मांगते हैं वो। इतवार बाजार भी सार्फिन के लिए महंगे साबित हो रहे हैं। हुकूमत को चाहिए कि महंगाई के जिन को बोतल में डालने के लिए ऐसे निजाम तरतीब दें जिससे आवाम को हकीकी रिलीफ मैसर आ सके। कैमरामैन मोहम्मद उस्मान के साथ मरियम रजा, सिटी 41 फैसलाबाद। जंग में तरेमू डिवीजन की जानिब से डांगरा माइनर नहर को पुख्ता करने के लिए काम शुरू कर दिया गया। इब्तदाई तखमीना 3 करोड़ 61 लाख रुपए लगाया गया है। तरेमू डिवीजन में 270 किलोमीटर तवील नहर को पुख्ता करेगा। इब्तदाई तखमीना लगाया गया है। मंसूबे से टील तक के काश्तकारों को बिला तातुल पानी की फराहमी मुमकिन होगी। एग्जीक्यूटिव इंजीनियर ने हतमी मंजूरी दे दी। टेंडरिंग का अमल रवा माह मुकम्मल किया जाएगा। पावर डिवीजन की हिदायत पर इलेक्शन कमीशन का बड़ा फैसला। फेस्को समेत मुल्क भर की बिजली की तकसीम कार कंपनीज में नए चीफ एग्जीक्यूटिव की तैनाती की जाएगी। इलेक्शन कमीशन ने पावर डिवीजन की दरख्वास्त पर इजाज़त दे दी है। इलेक्शन कमीशन ने वजारत तवानाई पावर डिवीजन को तमाम कंपनीज में नए चीफ एग्जीक्यूटिव की तैनाती की इजाज़त दे दी है। फेस्को, मेपको, पेस्को, केस्को, हेस्को, लेस्को में कवानीन के मुताबिक नए चीफ एग्जीक्यूटिव की तैनाती की इजाज़त दे दी गई है।
الیکشن کمیشن کی پابندی کے باعث نئے چیف ایگزیکٹو کی تعیناتی التوا کا شکار تھی۔ 8 اکتوبر قدرتی آفات سے بچاؤ اور آگاہی کا قومی دن۔ جنگ میں 8 اکتوبر کی مناسبت سے ڈی سی آفس میں آگاہی واک ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو محمد ابو بکر نے قیادت کی۔ قدرتی آفات میں جانی اور مالی نقصان سے بچاؤ بارے آگاہی دی گئی۔ 8 اکتوبر 2005 قیامت خیز دن۔ 8 اکتوبر کو زلزلے کے زوردار جھٹکے نے پاکستان کے شمالی علاقوں کو ہلا کر رکھ دیا۔ وطن عزیز کو بڑے پیمانے پر جانی اور مالی نقصان کا سامنا کرنا پڑا، جس کے بعد باقاعدہ طور پر محکمہ ڈیزاسٹر مینجمنٹ کی بنیاد رکھی گئی۔ زلزلہ اور دیگر آفات سے بچاؤ اور آگاہی کے لیے 8 اکتوبر کا دن قومی سطح پر منایا جاتا ہے۔ اس حوالے سے ڈپٹی کمشنر آفس میں آگاہی واک کا انعقاد کیا گیا، جس میں پی ڈی ایم اے، ریسکیو 1122، محکمہ تعلیم، صحت، زراعت اور دیگر محکموں کے افسران نے شرکت کی۔ آگاہی واک میں بینرز اور پینو فلیکسز آویزاں کیے گئے۔ واک کی قیادت ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو محمد ابو بکر نے کی۔ ان کا کہنا تھا کہ قدرتی آفات بارے مناسب آگاہی سے جانی اور مالی نقصان کم کیا جا سکتا ہے۔ جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ حکومت پاکستان کے انیشیٹو کے مطابق 8 اکتوبر نیشنل ریزیلینس ڈے کے طور پہ ہم منا رہے ہیں۔ اس کے اندر ہمارے 8 اکتوبر میں جو ہمارے لوگ شہید ہوئے زلزلے کی صورت میں، ان کی یاد میں ہم یہ دن مناتے ہیں۔ اس کو منانے کا مقصد ایک یہ بھی ہے کہ ہم لوگوں کے اندر اویئرنیس پیدا کریں کہ ڈیزاسٹر کے حوالے سے ہمیں پریپیئرڈ رہنا چاہیے، ہمیں اپنی تیاری جو ہے وہ مکمل رکھنی چاہیے۔ واک کا آغاز ڈپٹی کمشنر آفس سے ہوا، جو اپنے مقررہ راستوں سے ہوتی ہوئی ضلع کونسل پہنچ کر اختتام پذیر ہوئی۔ کیمرامین عظیم احمد کے ساتھ اویس خان، سٹی 41 جنگ۔ 8 اکتوبر قدرتی آفات سے بچاؤ اور آگاہی کا قومی دن ہے۔ ضلع انتظامیہ ٹوبہ ٹیک سنگھ کی جانب سے واک کا اہتمام، شرکاء نے بینرز اور پلے کارڈز اٹھا رکھے تھے۔ ریلی میں ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل احمد جواد سردار، چیف آفیسر میونسپل کمیٹی، ریسکیو 1122 سمیت سول سوسائٹی، میڈیا نمائندگان اور شہریوں نے شرکت کی۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر احمد جواد سردار کا کہنا تھا کہ 8 اکتوبر 2005 پاکستان کی تاریخ کا سیاہ ترین دن ہے۔ خوفناک زلزلے نے پاکستان کے 1 لاکھ اموات، 30 لاکھ شہری متاثر ہوئے۔ زلزلے کی یادیں کشمیر، KPK سمیت پورے ملک کے لیے تکلیف دہ ہیں۔ بچھڑنے والوں کے لیے دعا کے ساتھ یہ دن ہمیں قدرتی آفات سے نمٹنے کی ترغیب بھی دیتا ہے۔ جنگ میں پولیس کا تعلیم سے محروم نادار بچوں کے لیے احسن اقدام۔ پولیس اور یونائٹڈ ویلفیئر فاؤنڈیشن میں مفاہمتی یادداشت پر دستخط۔ معاہدے کے تحت خصوصی نادار اور غریب بچوں کو مفت تعلیم دی جائے گی۔ جنگ میں تعلیم سے محروم نادار بچوں کے لیے تعلیم کے لیے پولیس اور یونائٹڈ ویلفیئر فاؤنڈیشن کے درمیان مفاہمتی یادداشت طے پا گئی ہے۔ ترجمان پولیس کے مطابق معاشرے کے خصوصی بچوں سمیت نادار اور غریب بچوں کو مفت تعلیم دی جائے گی۔ یونائٹڈ ویلفیئر فاؤنڈیشن کے تعاون سے 15 بچوں کا اسکول میں مفت داخلہ ہوگا، جبکہ بچوں کو مفت یونیفارم اور کتابیں بھی فراہم کی جائیں گی۔ DPO ملک طارق محبوب کا کہنا تھا کہ ملک و قوم کی ترقی کے پیش نظر تمام شہری انفرادی سطح پر فروغ تعلیم کے لیے کوشاں رہیں۔ ٹریفک قوانین کی پابندی مہذب قوموں کا شعار ہے۔ بڑھتے ٹریفک حادثات کے پیش نظر آگاہی مہم میں تیزی۔ ٹریفک پولیس ٹوبہ کی جانب سے آگاہی کیمپ اور واک کا انعقاد کیا گیا۔ شہروں میں ہیلمٹ تقسیم۔ ٹوبہ ٹیکسنگ میں ٹریفک قوانین کو اجاگر کرنے اور ٹریفک حادثات کی روک تھام کے لیے آگاہی واک کا اہتمام کیا گیا، جس کی قیادت DPO سید قرار حسین نے کی۔ واک میں DSP ٹریفک آصف رحیم بٹ اور ٹریفک پولیس ملازمین سمیت شہریوں کی کثیر تعداد بھی شریک ہوئی۔ شہباز چوک میں روڈ سیفٹی کے حوالے سے کیمپ بھی لگایا گیا۔ DPO نے ڈرائیوروں میں پمفلٹ، موٹر سائیکل سواروں میں مفت ہیلمٹ تقسیم کیے۔ حسین کا کہنا تھا کہ ٹریفک قوانین کی پابندی کرنا مہذب قوموں کا شعار ہے۔ ٹریفک قوانین پر عمل کر کے جان لیوا حادثات سے بچا جا سکتا ہے۔ تو آج کا بھی یہ جو آج کی کیمپین تھی یہ اسی سے متصل تھی۔ اس میں پہلے ہم لوگوں نے سیفر روڈز کے حوالے سے اور سیف ڈرائیونگ کے حوالے سے ایک واک کی ہے۔ واک کرنے کے بعد ہیلمٹ ڈسٹریبیوشن کی ہے۔ یہ اویئرنیس کا سسٹم ہے جی۔ آگاہی کیمپ میں والدین سے اپیل کی گئی کہ کم عمر بچوں کو موٹر سائیکل ہرگز نہ چلانے دیں اور تمام موٹر سائیکل سوار ہیلمٹ کا استعمال یقینی بنائیں۔ کیمرامین فخر عباس کے ساتھ مبشر حسن نقوی، سٹی 41 ٹوبہ ٹیک سنگھ۔ انسانی خدمت سے بڑی عبادت کوئی نہیں ہے۔ پاکستان سنی تحریک فیصل آباد کی جانب سے لنگر کیمپ۔ اہل سنت خدمت فاؤنڈیشن نے اکبر چوک میں ایک کیمپ لگایا۔ رپورٹ کر رہے ہیں اویس علی۔ خدمت کے جذبے سے سرشار پاکستان سنی تحریک نے فیصل آباد میں لنگر کیمپ کا اہتمام کیا۔ فلاحی شعبے اہل سنت خدمت فاؤنڈیشن نے اکبر چوک میں کیمپ لگایا۔ کیمپ کی صدارت ڈویژنل صدر پروفیسر آصف رضا قادری نے کی۔ ان کا کہنا تھا کہ مہنگائی کے دور میں لنگر کیمپ کا اہتمام ضروری ہے۔ متوسط طبقے کو ہفتہ وار لنگر کی سہولت فراہم کی جاتی ہے۔
आवाम को तालीम, सेहत और खुराक की बुनियादी सहूलियात की फराहमी के लिए दिन रात कोशिश कर रहे हैं। उसी हवाला से हर इतवार को हम लंगर कैंप मुख्तलिफ इलाका जात में जाकर लगाते हैं। आज उसी सिलसिला में मिलत चौक में लंगर कैंप लगाया गया। हमारी कोशिश ये है कि इस वक्त महंगाई बहुत ज़्यादा हो चुकी है, पेट्रोल की कीमतें और बिजली के बिलों ने आवाम को हकीकत में ज़िंदा दरगोर कर दिया गया है। घरों में बहुत ज़्यादा भूख है, अफलास है, लोग अपने बच्चों को तालीम से निकाल कर कामों पर डाल रहे हैं। हुकूमत को चाहिए कि इस पर सख्ती से एक्शन ले और आवाम को खुराक की सहूलियात फी सबीलिल्लाह लंगर कैंप से लगाए जाएं। पाकिस्तान सुन्नी तहरीक की जानिब से रोजाना की बुनियाद पर लंगर तकसीम करने के मंसूबे पर भी काम जारी है। कैमरामैन मोहम्मद इरफान के साथ अवैस अली, सिटी 41 फैसलाबाद।